अच्छा तारिक साहब, कहीं JF-17 का भी जिक्र हुआ कि JF-17 के ऊपर भी कोई इंटरेस्ट होती है अज़रबैजान? JF-17 ऑलरेडी इनके पायलट पाकिस्तान में ट्रेनिंग कर रहे हैं। JF-17 हंटर्स की पहली खेप इनको मिल रही है इंशाअल्लाह ताला वेरी सून। नाजरीन, इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा इत्तेहाद बनने जा रहा है। इसकी अहम और ख़ास बात यह है कि ये इत्तेहाद मुकम्मल तौर पर अमरीकी असर व रसूख से बिल्कुल पाक होगा। इसकी वजह यह है कि इस इत्तेहाद में सऊदी अरब का अमल दखल बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान और तुर्किया इसके मरकज़ी किरदार हैं। सबसे अहम सवाल इस वक्त ये है कि सऊदी अरब की शमूलियत के बगैर क्या इस्लामी मुल्कों का कोई इत्तेहाद वजूद में आ सकता है, और अगर आ भी गया तो क्या वो इत्तेहाद बरकरार रह सकेगा, और सऊदी अरब के बगैर इस इत्तेहाद की इस्लामी मुल्कों में क्या हैसियत होगी। और मिलियन डॉलर सवाल तो ये भी है कि क्या पाकिस्तान सऊदी अरब की मुखालफत या दबाव बर्दाश्त कर सकेगा। इस सारे मामले पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म में है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इन दिनों आज़रबाईजान के सरकारी दौरे पर हैं, जहां उन्होंने आज़रबाईजान के सदर से मुलाकात की। इसमें पाकिस्तान ने आज़रबाईजान के रास्ते तुर्किया तक ज़मीनी राहदारी फराहम करने की दरख्वास्त की है, जिसे आज़रबाईजान के सदर ने कबूल कर ली। अब हमारा प्लान ये है कि पाकिस्तान को तुर्किया तक ज़मीनी रास्ते से रसाई मिल जाए। ये न सिर्फ मुआशी बल्कि स्ट्रेटजिक के एतबार से भी नहायत अहमियत का हामिल होगा। इस दौरे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान से तुर्किया तक का ज़मीनी रास्ता मांगा। वहीं आज़रबाईजान ने जल्द अज जल्द JF-17 थंडर तैयारे फराहम करने की दरख्वास्त की। दोस्तों, पिछले साल पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान JF-17 थंडर लड़ाका तैयारों की फ़रोख्त का मुआहिदा तय पाया था, जिसके तहत आज़रबाईजान ने पाकिस्तान से लड़ाका तैयारे ख़रीदने थे, लेकिन फिर ये मामला खटाई में पड़ गया था। और अब हुकूमत पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है कि हम बाकू को JF-17 थंडर तैयारों की पहली खेप फराहम करने जा रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तान तुर्किया तक का ज़मीनी रास्ता क्यों बनाना चाहता है, इसकी क्या स्ट्रेटजिक अहमियत होगी, पाकिस्तान सेंट्रल एशियन मुल्कों से ताल्लुकात क्यों बढ़ा रहा है, JF-17 थंडर तैयारों का इस ज़मीनी राहदारी से क्या ताल्लुक़ है, और पाकिस्तान नया इस्लामी इत्तेहाद क्यों बनाने चाह रहा है। इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान के बड़े मसाइल न सिर्फ हल होने जा रहे हैं बल्कि माशी तौर पर भी पाकिस्तान बुलंदियों को पहुंचने वाला है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला फॉरेन रिजर्व में कमी था, जो जल्द हल हो जाएगा, क्योंकि आज़रबाईजान ने पाकिस्तान में $2 अरब सरमायाकारी का ऐलान कर दिया है। और ये सिर्फ ऐलान ही नहीं बल्कि मुफाहमती यादाश्त और मुआहदे पर दस्तखत भी कर लिए गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान के बड़े मसले हल होने वाले हैं। दोस्तों, राहदारी और इस्लामी इत्तेहाद पर हम बाद में बात करेंगे। पहले जिक्र करते हैं पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान तय पाने वाली डील का, जिसके तहत पाकिस्तान ने JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे आज़रबाईजान को फ़रोख्त करने थे। दरअसल किस्सा कुछ यूँ है कि 2019 में आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान नगोर्नो काराबाख के मामले पर लड़ी जाने वाली जंग में पाकिस्तान और तुर्किया ने खुलकर आज़रबाईजान का साथ दिया, क्योंकि आर्मीनिया जारहियत कर रहा था। और इस जंग में आज़रबाईजान ने देखा कि किस तरह पाक फ़िज़ाइया के शेरदिल जानबाजों ने जंग का नक्शा बदला। इसके बाद आज़रबाईजान ने पाकिस्तान से पाक चीन दोस्ती का शाहकार JF-17 थंडर तैयारे ख़रीदने में दिलचस्पी का इजहार किया था। न सिर्फ दिलचस्पी का इजहार किया बल्कि दोनों मुल्कों में बाकायदा मुआहदे पर भी दस्तखत किए गए थे। सितंबर 2024 में पाकिस्तानी अफवाज के शोबा तल्लुकात आमा यानी ISPR की जानिब से जारी प्रेस रिलीज़ में कहा गया था कि आज़रबाईजान के सदर हालिया दौरे के दौरान लड़ाका तैयारे की जंगी सलाहियतों के बारे में ब्रीफिंग दी गई, और सदर अलीयूफ के दौरे के बाद आज़रबाईजान की दरख्वास्त पर पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने बाकू में अपना एक दस्ता तैनात किया, जिसने एशिया डाइव एक्सपो 2024 में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की सलाहियतों का मुजाहिरा किया था। दोस्तों, JF-17 थंडर को पाक फ़िज़ाइया ने साल 2010 में पहली मरतबा अपने बेड़े में शामिल किया था। ये तैयारा एक हमजहत, कम वज़न, 4th जनरेशन मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है। ये लड़ाका तैयारा F-16 फैल्कन की तरह हल्के वज़न के साथ तमाम तर मौसमी हालात में ज़मीनी और फ़िज़ाई अहदाफ को निशाना बनाने वाला हमजहत तैयारा है, जो दूर से ही अपने हदफ को निशाना बनाने वाले मिसाइल से लेस है। दोनों मुल्कों में $1.6 अरब का मुआहिदा तय पाया था, जिसके तहत पाकिस्तान ने आज़रबाईजान को 8 JF-17 थंडर तैयारे देने थे। दूसरे मरहले में भी
اتنے ہی JF-17 آذربائیجان کے حوالے کیے جانے تھے، لیکن اس معاہدے کے بعد امریکہ نے مختلف ہیلے بہانوں سے آذربائیجان پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا تھا وہ اس ڈیل سے پیچھے ہٹ جائے اور پاکستان سے یہ لڑاکا طیارے نہ خریدے۔ کچھ وقتی تعطل ضرور آیا، لیکن آذربائیجان کی حکومت ڈٹ گئی اور اس نے اب باقاعدہ طور پر پاکستان سے یہ طیارے مانگ لیے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ پاکستان جلد آذربائیجان کو طیاروں کی پہلی کھیپ فراہم کر دے گا۔ سما ٹی وی کے پروگرام ندیم ملک لائف میں گفتگو کرتے ہوئے عطا تارڑ کا کہنا تھا کہ ابتدائی طور پر ہم 8 JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے آذربائیجان کو دینے جا رہے ہیں، جبکہ دوسرے مرحلے کے لیے مشترکہ پروڈکشن کا بھی پلان ہے۔ صدر آذربائیجان حیدر علیوف اپریل میں پاکستان کا دورہ کریں گے، جس میں مزید معاملات کو ختمی شکل دی جائے گی۔ دوستو، آذربائیجان پاکستانی ساختہ JF-17 تھنڈر طیارہ استعمال کرنے والا دنیا کا چوتھا ملک ہوگا۔ اس سے پہلے پاکستان، نائجیریا اور میانمار میں بھی یہ لڑاکا طیارے استعمال کر چکے ہیں۔ ان طیاروں کی جنگی صلاحیتوں کے علاوہ ایک اہم خوبی یا خصوصیت یہ ہے کہ جنگوں میں ان لڑاکا طیاروں کی کامیابی کا تناسب 100%، بلکہ حادثوں کا تناسب 0% ہے۔ ویسے تو حادثے کبھی بھی کہیں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان طیاروں میں ابھی تک فنی یا تکنیکی خرابی کا ایسا کوئی مسئلہ سامنے نہیں آیا جس کی وجہ سے طیارہ حادثے کا شکار ہوا ہو۔ آذری میڈیا کا کہنا ہے کہ آذربائیجان اپنے پاس موجود MiG طیاروں کے فلیٹ کو JF-17 تھنڈر طیاروں میں تبدیل کرے گا۔ تجزیہ کاروں اور ماہرین کا کہنا ہے کہ جو ملک مہنگے جہاز نہیں خرید سکتے وہ JF-17 تھنڈر جیسے طیاروں کو خریدنے کو ترجیح دیتے ہیں تاکہ اپنی دفاعی ضروریات پوری کر سکیں۔ F-16 طیارہ 8 سے 8.5 کروڑ ڈالر میں ملتا ہے، جبکہ JF-17 4 کروڑ ڈالر تک کا ہے، اور اس کی کارکردگی کی بات کی جائے تو یہ F-16 کو ٹکر دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، اب ہم ذکر کرتے ہیں نئے اسلامی اتحاد اور پاکستان سے ترکیہ تک زمینی راستے کا۔ تو جناب چینی صدر نے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو شروع کیا، جس کے تحت وہ پوری دنیا کو سڑکوں کے ذریعے جوڑنا چاہتے ہیں۔ اس کا مقصد تجارت کو فروغ تھا تاکہ چینی مصنوعات زمینی راستے سے پوری دنیا تک پہنچائی جا سکیں۔ پاکستان نے اسی پروجیکٹ کو آگے بڑھاتے ہوئے افغانستان، تاجکستان، ازبکستان اور آذربائیجان کے راستے ترکیہ تک رسائی کا پلان بنا لیا ہے تاکہ پاکستانی مصنوعات کو یورپی منڈیوں تک پہنچایا جا سکے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا دورہ پاکستان کے دوران پاکستانی قیادت نے انہیں اس منصوبے کی تفصیلات بتائی تھی، جس پر انہوں نے فوری حامی بھر لی تھی، اور اب ان ملکوں کی جانب سے گو ہیڈ ملنے کے بعد اس راہداری پر کام شروع ہو جائے گا۔ دوستو، پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان نے ایک نئے اسلامی بلاک کی تشکیل پر بھی کام شروع کر دیا ہے۔ اسے ہم کوالالمپور سمٹ کی نئی شکل کہہ سکتے ہیں، لیکن سوال وہی ہے، کیا پاکستان دباؤ برداشت کر سکے گا؟ ماضی کی حکومت نے انتہائی غیر سفارتی اور غیر اخلاقی حرکت کی تھی کہ سعودی عرب سے آنے والے دباؤ سے متعلق ترک صدر رجب طیب اردوان کو چغلی لگاتی تھی، جس پر اردوان نے ملائیشیا کے مہاتیر محمد کو بتا دیا تھا کہ پاکستان کوالالمپور سمٹ میں شرکت نہیں کر رہا کیونکہ اس پر سعودی حکمرانوں کا دباؤ ہے۔ اس طرح نہ صرف پوری دنیا بلکہ اسلامی دنیا میں بھی پاکستان مذاق بن کر رہ گیا تھا۔ لہٰذا اگر حکومت کسی نئے اتحاد کا حصہ بننے پر غور کر رہی ہے تو اسے یہ بات نہ صرف ذہن نشین رکھنی چاہیے بلکہ سعودی عرب کا دباؤ برداشت کرنے کے لیے تیار بھی رہنا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو اس بار بھی ہم سعودی عرب کا پریشر برداشت نہ کر سکیں اور دنیا میں اپنی ساکھ گما بیٹھیں۔ دوسرا آپشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان سعودی حکمرانوں کو قائل کرنے میں کامیاب ہو جائے اور اس طرح پوری اسلامی دنیا مل کر نیا اتحاد بنائے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔